दोस्त को अच्छी तरह जानता है। दोस्त क्या क्या नहीं करता ये दोस्तों को पता होता है। अब दोस्तों को देखा कहां? रसूलुल्लाह के कदमों में, खुशी खुशी देखा, हशात बशात देखा। और क्या कहा? ओ अल्लाह के दुश्मन खुदा, तू रसूलुल्लाह के कदमों में बैठा है? तो उसने मुस्कुरा के कहा, हाँ अमल अच्छे न थे लेकिन दिल में अहले बैत की मोहब्बत थी, अल्लाह ने ये मकाम अता कर दी। मरने के बाद हुजूर के कदमों में बैठना नसीब हुआ। और इसीलिए तो जामे तिर्मिजी की रिवायत है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने, ये करीम लोग है, करीम लोग, ये बड़े अजीम लोग हैं, इनसे खुद भी वाबस्ता हो जाओ, अपने बच्चों को भी वाबस्ता करो, अपने औलाद की दिलों में, उनकी घुट्टी में नबी और आले नबी की मोहब्बत पिला दो, रसूल और आले रसूल की मोहब्बत पिला दो। इमामुल मुतकल्लिमीन अल्लामा नकी अली खान अपनी किताब में लिखते हैं शिफा शरीफ के हवाले से कि जो लोग आले रसूल को देख के खड़े ना हो, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया? जो आले रसूल को देख के खड़ा ना हो, बैठा रहे, आका फरमाते अल्लाह उसको लाइलाज बीमारी में मुब्तला कर देगा। अल्लामा नकी अली खान ने अपनी किताब तफसीर अलम नशरा में लिखा शिफा के हवाले से, नबी की औलाद को देखकर खड़े न होना लाइलाज बीमारियों में मुब्तला होने का सबब हो जाता है। और आका फरमाते हैं अगर तू चाहता है अल्लाह तेरी उम्र लंबी करे, तेरा रिस्क कुशादा करे, तो मेरी अहले बैत से मोहब्बत किया करे, उम्र भी लंबी होगी, रिस्क भी कुशादा होगा। तो ये करीम लोग हैं और बड़े करीम लोग हैं। अल्लाह अल्लाह। एक मरतबा मेरे आका ने, तिर्मिजी की रिवायत है, सरकार फरमाते हैं अली, फातिमा, हसन, हुसैन और हम पांचों जन्नत में एक साथ होंगे। जन्नत में अल्फाज के तगय्युर के साथ और भी किताबों में, वहां से भी उसका खुलासा लेकर अर्ज कर रहा हूं। जब ये तो तिर्मिजी में कि जन्नत में एक साथ होंगे, आगे का मफहूम भी तिर्मिजी में है लेकिन और थोड़ा सा मजमून दूसरी किताबों से भी। आका ने बोले हम पांचों जन्नत में एक साथ होंगे, पंजतन जन्नत में एक साथ होंगे। तो उस वक्त सैयदा को अपने गुलामों पर, अपनी कनीजों पे प्यार आ गया। अपने करीम बाबा का दरियाए करम जोश में देखा तो पूछा, या रसूल अल्लाह, हम पांचों तो एक साथ होंगे, हमसे मोहब्बत करने वाले कहां होंगे? जब मेरे हुसैन के नाम पे महफिल सजेगी पाली में, तो आधी रात को बारिश में खड़े होकर के सुनने वाले उस्ताद कहां होंगे? हुसैन के नाम पे शरबत पिलाने वाले कहां होंगे? या हुसैन, या अली, या हसन के नारे लगाने वाले कहां होंगे? अहले बैत पे मर मिटने का जज्बा रखने वाले कहां होंगे? सैयदा को प्यार आ गया। सैयदा ने कहा बाबा, आपने कहा हम पांचों एक साथ होंगे, लेकिन जो हमसे प्यार करे वो कहां होंगे? करीम आका ने फरमाया, फातिमा, हम पांचों जहां होंगे, हमसे मोहब्बत करने वाले भी जन्नत में हमारे साथ होंगे। सच्ची मोहब्बत करो, एहतराम खुलफाए राशिदीन के साथ, एहतराम असहाब मुस्तफा के साथ। मैं तो आखिरी बात कहने चला था और बात इख्तिताम को कर रहा था बारिश की वजह से, लेकिन ताजियत के साथ मेरे इमाम की महफिल भी है। एक रिवायत जो आपने बार बार सुनी होगी, मैं उसका तज़किरा कर दूं। अल्लाह अकबर। इमाम आली मकाम इमाम हुसैन, जिस दिन आपकी विलादत हुई, जिस दिन विलादत के बारे में 3 कौल है तारीख में, 3 शाबान, 4 शाबान, 5 शाबान। हम लोग एतदाल वाले लोग हैं तो अल्लामा सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी के कौल के मुताबिक 4 शाबान ले लेते हैं। 4 शाबान को विलादत हुई इमाम हुसैन की, फजर के बाद। अल्लाह के रसूल ने नमाज फजर के बाद कहा, अली उठो चलो। कहा या रसूलल्लाह किधर? तेरे घर। हुजूर मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान। फरमाया तेरे यहां बेटा आया है। गैबदा नबी ने फरमाया तेरे यहां 3 शाबान है, तेरे यहां बेटा आया है। अली दरवाजे पे खड़े रहे, मैं भी अंदर से बाहर आया, जब तक मैं ना कहूं किसी को अंदर मत आने देना। मेरे आका अंदर गए, मौला अली बाहर खड़े थे। जितनी महफिल थी, जब जाने महफिल उठ गए तो महफिल कहां, पूरी महफिल उठ के पीछे पीछे, सब सहाबा सरकार के पीछे। मौला अली ने कहा हुजूर अंदर गए, फरमाया कि सब यहीं रुको। सिद्दीक अकबर ने कहा बात क्या है? तो मौला कायनात ने हुजूर ने फरमाया कि मेरे यहां बेटा पैदा हुआ है, दूसरा बेटा आया है। पंजतन की
अंजुमन का 5वां चिराग 5वां अदद पूरा करने के लिए आ गया है। मौलाए कायनात फरमाते मेरे यहां दूसरा बेटा आया है, और जेरे यहां दूसरा बेटा के आया, लाखों फरिश्ते रसूलुल्लाह को मुबारकबाद देने हैं। लाखों, एक दो नहीं, लाखों मुबारकबाद देने आए हैं कि हमारे यहां बेटा आया। क्योंकि अली के ये जो शहजादे हैं वो पैदा तो अली से हुए हैं। हुजूर ने हमें औलाद मेरी है, मैं उनका उस्मा हूं, मैं उनका नसब हूं, मैं उनका हसब हूं, वो मेरे बेटे, मेरी बेटी के बेटे मेरे बेटे हैं। इसलिए कि ये सैयदुल अंबिया की खुसूसियत है कि हर नबी की औलाद उन्हीं के सुल्ब में रखी गई। आका फरमाते मगर मेरी औलाद अल्लाह ने अली की पुश्त में रखा, क्योंकि तुम सब लोग अलग अलग दरख्त की अलग अलग टहनी से हो, मैं और अली एक ही दरख्त की दो टहनियों का नाम है। इस हदीस को इमाम अहले सुन्नत ने मतलउल क़बरैन में लिखा। इस हदीस को तुज़ के मुर्तज़वी के अंदर उस्ताद ज़मान अल्लामा हसन बरेलवी ने लिखा क्या कि मैं और अली एक ही दरख्त की दो टहनी का नाम। जो मेरी असल है उसकी असल है, अल्लाह अकबर, एक ही दरख्त की। मेरे दादा भी अब्दुल मुत्तलिब, अली के दादा भी अब्दुल, एक ही दरख्त की दो टहनी है हम लोग। फरमाते मेरी नस्ल अली की पुश्त में। तो अली ये मुर्तजा सिद्दीक अकबर से कहते लाखों फरिश्ते आए मुबारकबाद देने के लिए। उतने में मेरे आका बाहर आए, सबने मुबारकबाद दी। सरकार से अर्ज की सिद्दीक अकबर अफजलुल बशर बादल अंबिया भी ताकीक सिद्दीक अकबर ने कि या रसूल अल्लाह मुबारक हो। अली कहते हैं आज लाखों फरिश्ते आए, 4 लाख कुछ की तादाद बताई गई। सरकार ने बोला हाँ अबू बकर इतने फरिश्ते आए, लेकिन इससे हैरत अंगेज बात मैं तुम्हें बताता हूं कि जब फरिश्ते जिब्रील और बहुत सारे फरिश्ते आए मेरे हुसैन की पैदाइश पर मुबारकबाद देने, तो साथ में एक ऐसा फरिश्ता भी आया जिससे अल्लाह ने उसके बालों पर लेकर उसको उसके ओहदे से माजूल कर दिया। किसी चीज पर उसने ऐसा काम उससे हो गया कि अल्लाह ने उसके बालों पर लेकर उसको उसके ओहदे से माजूल किया। और वो इतना बड़ा फरिश्ता था कि हजारों फरिश्ते उसकी खिदमत में रहते थे, यानी कोई मामूली फरिश्ता ना था, हजारों फरिश्ते उसकी खिदमत में रहते थे। तो वो भी आया। जब जिब्रील और फरिश्ते आने लगे तो उसने कहा कहां जा रहे हो? तो कहा रसूलुल्लाह के घर उनकी बेटी को बेटा हुआ, हुजूर के घर में बेटा आया है, मुबारकबाद देने जा रहे, खुशी में शरीक होने जा रहे। उसने कहा मुझे भी साथ ले लो, सखी के दर जा रहे हो, मेरी भी बिगड़ी बन जाएगी, मुझे भी साथ ले लो। तो वो फरिश्ता जिसको माजूल किया गया बालों पर उसके ले लिए गए, वो भी आया और मुबारकबाद दे के कहते हैं आका हुसैन पैदा हुए, जरा मुझ पे भी करम की नजर हो जाए, खुशी का माहौल है, मुझ पे भी करम की नजर हो जाए। आका फरमाते मैंने दुआ की अल्लाह इसको इसके बालों पर दे दे, इसको इसका मनसब फिर से अता कर दे। तो जवाब आया महबूब हुसैन जिस कपड़े में लपेटे हुए हैं वो कपड़ा लेकर इससे मस कर दिया जाए, हम इसको इसका मकाम फिर अता कर देंगे। हुसैन पाक पहले दिन के हुसैन है, उनके जिस्म से लगा हुआ कपड़ा अगर किसी फरिश्ते को मस हो जाए तो उसका माजूल मकाम उसको मिल जाता है, उसके बालों पर उसको नसीब होते हैं। अरे पैदा होकर हुसैन के सदक़े में ये मिलता है, तो आज करबला में हुसैन कितना अता कर रहे हैं, कितनी सखा कर रहे हैं, इसलिए कि वो सखी बादशाह है। अल्लाह अल्लाह, पहले दिन के हुसैन का ये मकाम है, तो 56 साल के हुसैन आजम के मकाम और मर्तबे का आलम क्या होगा। इसीलिए आओ अपनी निस्बत इस खानदान वाला तबार से मजबूत कर लो। आम सादात से प्यार करने पर यह है कि तैमूर हुजूर के कदमों में बैठा है, आम सादा, तो इमाम आली मकाम से प्यार करने पे क्या। लेकिन फिर कहता हूं प्यार करने का मतलब ये नहीं मेरे भाई कि सिर्फ हाथ चूमते रहे, नहीं। मेरी कौम का हाल तो ये है कि वो हाथ चूम कर ही जन्नत में जाना चाहती है। हाथ चूमना सिर्फ प्यार नहीं, ये प्यार की अलामत है। लेकिन हुसैन पाक ने जिस मकसद के लिए कुर्बानी दी, यजीद से जो लड़ाई की आपने, उससे जो जंग की आपने, आपको इमाम अली मकाम को जाते यजीद से कोई मसला न था, इमाम अली मकाम को किरदारे यजीद से मसला था। यजीद शराब पी रहा था, यजीद बंदरों का नाच देख रहा था, यजीद जो औरतों पे पाप की नजर डाल रहा था, इमाम ने उससे जंग की। अब ये सब कुछ आप और हम भी करेंगे तो इमाम अली मकाम के हमसे जंग न करेंगे? इसलिए मुसलमानों आओ बदलो अपनी जिंदगी को। अल्लाह ताला इस बारान रहमत में आपका खड़ा होना, बैठना और सुनना कबूल कर ले। और वैसे हदीस पाक है जब भी कोई नेक काम करने से पहले या बाद में बारिश हो जाए समझ लो वो नेक काम कबूल हो गया।
امام حسین کے ذکر کی محفل اور حسن کے ایصال ثواب کی محفل ایسی حسن ہے کہ باران رحمت کے سائے میں اللہ تعالیٰ قبول کرے، حسن کی مغفرت کرے بے حساب، حسنین کریمین کے صدقے میں۔ عبید اللہ حیدری صاحب نے ایک شعر لکھا، وہ اس کا مفہوم یہ تھا، اس لیے کہ کلام اتنا لمبا ہوا کہ مفہوم جو ہے وہ یاد رہ گیا، شعر یاد نہیں رہ گیا۔ تو اس میں ایک شعر تھا کہ کوما میں کئی دن رہنے کے بعد، بھوکا پیاسا رہنے کے بعد بھی جسم چمکتا رہا۔ میں نے کہا کیوں نہ چمکے، جبکہ وہ سادات کے سامنے ہاتھ کھول کے کھڑا ہی نہیں رہتا تھا۔ آل رسول کا احترام تو پھر یہی مقام عطا کرتا ہے انسان۔ ہاں تو اللہ تعالی ہمیں ہماری نسلوں کو نبی اور آل نبی کی وفاداری عطا کرے، اور نبی اور آل نبی کی وفاداری کا دعویٰ اس وقت تک قابل قبول نہیں جب تک اللہ سے وفا نہ کرو۔ اور اللہ سے وفا کب ہوگی؟ جب تک کہ فجر میں سوتے پڑے رہو گے، یہ تو نیند سے وفا ہے، اللہ سے وفا کا ہے نا؟ دوستوں کی شادی کے لیے ٹائم نکال لو گے، نماز کے لیے ٹائم نہیں نکالو گے، یہ تو دوستوں سے وفا ہے، اللہ سے وفا کہاں ہے؟ ایک شخص نے مجھ سے کہا آپ یار مرید کیوں نہیں کرتے؟ میں نے کہا ان کو مرید کر کے کیا کروں، اس قوم کو جو خدا کی وفادار نہ ہوئی وہ میری کیا وفادار ہو سکتی؟ یہ تو بیچارے ان لوگوں کا دل بہت بڑا ہے جو بے نمازیوں کو مرید کر لیتے، بڑے دل والے لوگ اپنے دامن میں لے لیتے، ورنہ اس قوم سے وفا کی کیا امید ہے؟ غالب کا غالباً شعر ہے کہ ہم کو ان سے وفا کی ہے امید، ہم کو ان سے وفا کی ہے امید جو نہیں جانتے وفا کیا ہے۔ تو میرے بھائیوں اللہ سے وفا کرو۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ بے وفا ہو، لیکن لاشعوری طور پہ بے وفائی کر رہے ہو، سچی توبہ کرو، نمازی بنو، کیونکہ مرتے وقت سب سے زیادہ تکلیف بے نمازیوں کو ہوتی ہے۔ ہمیں اس منزل سے گزرنا ہے، اللہ کو راضی کرو، اللہ کو مناؤ۔ مرنے کے بعد سب یہی رہے گا، بنگلے، گاڑی، کار، دھندا، بیوپار، مال، سب یہی رہے گا۔ قبر میں اگر جائے گا یا تو آپ کا اچھا عمل جائے گا یا تو آپ کا برا عمل جائے گا، اس لیے آخرت کی تیاری کرو۔ اللہ سب کے حال پہ رحم فرمائے۔ گفتگو تھوڑی طویل ہو گئی موسم کے اعتبار سے، آپ سے کہتا ہوں کبھی گھر جا کے یہ مت کہنا کہ موسم خراب تھا۔ کیا؟ ہاں ہم یہ کہتے ہیں موسم خراب تھا اس لیے تقریر چھوٹی ہوئی، مختصر ہوئی۔ میں کہتا ہوں اگر یہ موسم نہ ہو تو تم استسقا پڑھنے کی تیاری کرتے ہو، ہے نا؟ نماز استسقا پڑھتے ہو کہ بارش ہو، پھر یہ موسم خراب کیسے؟ موسم کو خراب، موسم ہمارا کبھی خراب نہیں ہوتا، ہمارا موسم ہمیشہ، بات کرنے کا بھی سلیقہ سیکھو، موسم خراب نہیں ہے، موسم بارش کا ہے، پروگرام کے موافق نہیں ہے۔ موسم پروگرام کے موافق نہیں ہے، اس کی حمایت میں نہیں ہے، لیکن آپ لوگ حمایت میں تھے تو موسم کی حمایت نہ ہونے کے باوجود بھی پروگرام ہو گیا۔ ہاں، اور باتیں بہت سوچ سمجھ کے کیا کرو۔ ایک بزرگ تھے جنہوں نے 70 سال تک عبادت کی، رات بھر نمازیں پڑھی اور دن کو روزہ رکھا۔ جب انتقال ہوا، مرنے کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا حضرت اللہ نے آپ کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ کہا ابھی تک میری مغفرت نہیں ہوئی، میں دھوپ میں کھڑا ہوں، اللہ نے دھوپ میں کھڑا رکھا مجھے، مغفرت نہیں ہوئی۔ کہا حضرت کیوں؟ کہا ایک گناہ ہو گیا۔ کہا کیا گناہ ہوا؟ کہا میں گھر کے آنگن میں بیٹھا تھا، بارش شروع ہو گئی تو میرے منہ سے نکلا اف، یہ بے وقت کی بارش۔ کیا نکلا؟ بے وقت کی بارش۔ مرنے کے بعد اللہ نے کہا ساری عبادتوں کو کنارے رکھ دیا گیا، دھری کے دھری رہے گی عبادت۔ اللہ نے کہا میرے بندے تو نے میری بارش کو بے وقت کہا تھا، اب تو ثابت کر کے وہ بے وقت ہے، کیونکہ ہمارے یہاں تو ہر کام کا ایک وقت ہے، ہمارے یہاں ہر کام کا ایک وقت ہے، ہمارے یہاں کام وقت پر ہی کام ہوتے ہیں۔ تو نے بے وقت کہا، جب تک تو بارش کو بے وقت ثابت نہیں کرے گا تیری مغفرت نہیں ہوگی۔ یہ جون، جولائی، اگست، ستمبر یہ تو تم نے بنایا بارش کے مہینے، اللہ کے یہاں کوئی مہینہ نہیں ہے وہ جو جب چاہتا ہے برساتا ہے۔ اور یہ جو بارش برستی ہے نا، سائنس جو کہتی ہے کہتی رہے، ہمارے عقیدے میں بارش یہ ہے کہ جو قطرہ گرتا ہے ہر قطرہ اپنی ہتھیلی میں لے کے فرشتے اترتے ہیں، فرشتے دکھے نہ دکھے ہر قطرے کو فرشتے اپنی ہتھیلی میں لے کے اترتے ہیں۔ اسی لیے جب بارش ہوتی تھی تو حضور ہاتھ پھیلا کر کے بارش کا پانی ہاتھ میں لے کے چہرے پہ ملتے تھے اور فرماتے تھے اللہ نے اس میں شفا رکھا۔ اسی لیے اگر کسی کو ڈاکٹر کہہ دے، ڈاکٹر حکیم کسی کو کہہ دے اس کو ایسی بیماری ہے کہ اس کا کوئی علاج نہیں، لا علاج بیماری ہے، حالانکہ کوئی بیماری لا علاج ہوتی نہیں، مگر ڈاکٹر کو پتا نہیں ہوتا تو کہتے لا علاج بیماری ہے، اس کے لیے آسان یہ بارش کا ڈائریکٹ پانی جمع کرو، وہ نل سے نہیں ہو، پیپ سے نہیں ہو، ڈائریکٹ بارش کا پانی کسی برتن میں جمع کرو،
اور اس پر 41 مرتبہ سورہ فاتحہ اس طرح پڑھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، اور آخری تک 41 بار پڑھو، اول آخر 11 بار درود شفا پڑھو، اور اس پہ دم کرو، اور وہی پانی سال بھر تک مریض کو پلاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آئندہ سال سے آنے سے پہلے اللہ اس کو شفا عطا فرما دے۔ بارش کے پانی میں یہ شفا، برکت والا پانی اللہ نے اس کو کہا، لیکن میری قوم کا حال یہ ہے کہ وہ جا کر کے سوئمنگ پول میں ڈبکیاں لگاتے ہیں، لیکن بارش کے اندر اگر نہانے کی بات آئے تو ان کو کچھ تکلیف ہوتی۔ عجیب حال ہو گیا قوم کا، وجہ یہ کہ علم نہیں ہے۔ تو اللہ کے بندوں جتنی دیر تک بارش میں رہے، رحمتوں کے درمیان رہے، اللہ تعالیٰ اس رحمتوں کے درمیان ہمارے پروگرام کو قبول فرما لے، حسن کی مغفرت کر دے، ہماری مغفرت کر دے۔ آئیے ذرا اسی باران رحمت کے لیے، میرے آقا نے فرمایا جب بارش برستی ہے تو دعا قبول ہوتی ہے، بارش برستی ہے تو دعا قبول ہوتی ہے۔ تو دعا کر لیں اللہ میری بھی اور آپ سب کی بے حساب مغفرت کرے، اللہ ہم سب کو ایمان و سنیت پہ قائم رکھے، ایمان کے مدینہ منورہ میں خاتمہ فرمائیں، گفتگو کے درمیان کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کھڑے ہو جائیں، صلوات و سلام کی